कायनात कायनात आदमी को तकरीर में वेलकम करते हैं। आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे तकरीर में मौजूद हैं। आप देख रहे हैं GB2 न्यूज़ HD और मैं हूं आपका मेज़बान नजमुद्दीन नैयर। तो जी नाजरीन, आज हम मौजूद हैं स्कर्दो व्यू पॉइंट में और आज यहाँ पर फिलिप कम्युनिटी फाउंडेशन के ज़रिए एहतमाम जो तीसरा कंपटीशन है वो यहाँ पर इनकाद किए जा रहे हैं। तो इससे पहले आप लोगों को बताते चले तो इससे पहले भी 2 कंपटीशन उन्होंने इनकाद कर चुके हैं, जिसमें ड्राइंग कंपटीशन और कल जो निलामी कंपटीशन हुए थे वो भी हमने आप लोगों को बराह रास्त दिखाए हैं। और आज हम मौजूद हैं स्कर्दो व्यू पॉइंट में और आज यहाँ पर स्पीच कंपटीशन का इनकाद किए जा रहे हैं। और यहाँ पर खुशाइन बात यह है कि हमारे मेल स्टूडेंट की निस्बत हमारे फीमेल स्टूडेंट का पार्टिसिपेशन है वो बहुत ज़्यादा है। तो चले हम हाल की तरफ जाते हैं और आपको इस जो इवेंट हो रहे हैं वो आप लोगों को दिखाते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर मौजूद जो स्टूडेंट्स हैं उनके राय भी आप लोगों को बताएंगे और जो जजेस यहाँ पर मौजूद हैं उनके राय भी आपको बताएंगे और उनसे पूछते हैं कि इस इवेंट के लिए कौन कौन सी जो NGO से या गवर्नमेंट की तरफ कोई फंडिंग वगैरह हुए हैं नहीं हुए, जितने भी जो इसके बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। हजार लाई हूँ, चेहरे पे दमक, दिल में जज्बे हजार लाई हूँ, रूह की आवाज को लफ्जों में तराश लाई हूँ, रूह की आवाज को लफ्जों में तराश लाई हूँ। ए वतन तेरी जरखेजी हर सू नजर आती है, ए वतन तेरी जरखेजी हर सू नजर आती है। हर सांस में तेरी मट्टी की खुशबू लाई हूँ, हर सांस में तेरी मट्टी की खुशबू लाई हूँ। सदर अली वक़ार उर्वाने जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। जनाब सदर यकीन मानिए, जब मुझे ये मौजू मिला दिल खुला, दिमाग सोचू का मरकज बना और तो और जिस्म का रवा रवा ताजे लहू की लहर थाम गया। सदर जी वक़ार इस मिसरे में मट्टी से मुराद इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, जरखेजी से मुराद वो कामयाबियां और कामरानियां जो कभी अब्दुल सत्तार ईदी बनकर तो कभी अंसार बरनी बनकर आंखों के आंसू भुला देती है। सदर अली वक़ार नमी से मुराद वो जोश, जज्बा और बलबला जो 1965 में लाहौर में सुबह का नाश्ता करने वालों को जिंदगी भर का खाना भुला देती है। सदर अली वक़ार ये मट्टी नम थी तो एहसास मोहब्बत जज्बे हुब्बुल वतनी और महरो वफा देती नजर आती है। ये मट्टी नम थी तो कोई नौजवान शाहिद अफरीदी बनकर दुनियाए क्रिकेट का चमकता धमकता सितारा बना। ये मट्टी नम थी तो सरगोदा में आली शिराजी इस काबिल बनता है कि भीख मांगते बच्चों को किताबें और कलम तकसीम करे। सदर अली वक़ार ये मट्टी नम थी तो कराची के शहरों में आलमगीर नामी नौजवान कचरा उठाता फिरता नजर आता है। सदर अली वक़ार अगर ये मट्टी नम थी तो कभी मेजर शब्बीर शरीफ बनकर तो कभी MM आलम बनकर मट्टी के नम होने की मोहब्बत में अपने आशुफ्ता सर को कुर्बान कर देती है। सदर अली वक़ार अगर ये मट्टी नम ना होती तो हमारे नौजवान ये पैगाम कभी ना देते कि उठाए लाख दीवारें तुलुए सहर तो होगी, कि उठाए लाख दीवारें तुलुए सहर तो होगी। ये शब के पास बात तब तलक हमको रास्ता देंगे, ये शब के पास बात तब तलक हमको रास्ता देंगे। हमें तो शौक है अहले जुनू के साथ जलने का, हमें तो शौक है अहले जुनू के साथ जलने का। नहीं परवाह ये अहले दानिश क्या सजा देंगे, नहीं परवाह ये अहले दानिश क्या सजा देंगे। सदर अली वक़ार अगर ये मट्टी नम ना होती तो हमारे नौजवान ये पैगाम नहीं देते। हमारे ज़हन में आजाद मुस्तकबिल का नक्शा है, हमारे ज़हन में आजाद मुस्तकबिल का नक्शा है। वतन के जर्रे जर्रे का मुकद्दर जगमगा देंगे, वतन के जर्रे जर्रे का मुकद्दर जगमगा देंगे। सदर जी वक़ार ये मट्टी को नम करने की मोहब्बत ही तो थी, ये मट्टी को नम करने की मोहब्बत ही तो थी कि पाक फौज के नौजवान ज़र्ब अज़म में दुश्मन को ये पैगाम देकर ललकारते हैं, सबूत देंगे वफाओं का
गलत, मिला के खाक में रख देंगे हर सिपाहे गलत। और बर्फ पे काबा हम आंखें निकाल छोड़ेंगे, और बर्फ पे काबा हम आंखें निकाल छोड़ेंगे। उठे मुल्क की जानिब कोई निगाहे गलत, उठे मुल्क की जानिब कोई निगाहे गलत। हमसे उलझोगे तो जमाने में जियोगे कैसे, हमसे उलझोगे तो जमाने में जियोगे कैसे। हम तो हर जुल्म की दीवार गिरा देते हैं, हम तो हर जुल्म की दीवार गिरा देते हैं। देखो फिरऔन के लहजू में हमसे बात न करना, देखो फिरऔन के लहजू में हमसे बात न करना। हम तो पागल है खुदा उससे उलझते हैं, हम तो पागल है खुदा उससे उलझते हैं। नासरा डॉक्टर ऑफ मोहम्मद याकूब, नासरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये नियामत बड़ी है संभालो उसे, बड़ी चोट से निकालो उसे। न तेरा न मेरा न उसका न इसका, ये सबका वतन है संभालो इसे। आज हम सब यहाँ जमा हुए हैं इस बुज़दिलाना हमले के खिलाफ आवाज उठाने के लिए, जो तारीख का एक बदतरीन हिस्सा बन चुके हैं। क्या उन्हें मालूम है कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है? मैं बताती हूँ, इन बुज़दिलों ने इन शाहीन को ललकारा है, इन बहादुरों को ललकारा है, इस बर्फीले चीते को ललकारा है जो दुनिया की नजरों से छुपकर अपना लोहा मनवा रहे थे। जब तक न जले दीप शहीदों के लहू से, जब तक न जले दीप शहीदों के लहू से, कहते हैं कि जन्नत में चरागाह नहीं होता। मोहतरम टीचर्स, असातिज़ा इकराम, रिस्पेक्टेड पेरेंट्स और मेरी इल्म की राह में हम सफर दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मुझे जिस मौज़ूए सुखन पर लबकुशाई करने का मौका मिला है वो है, हमने गुलशन की तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। वक्त सर डूबता सूरज, उभरती उमंगे, जिंदा दिलों का शहर लाहौर, गूंजती हवाएं नाराए तकबीर की सदाएं, और पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगफ कि इन्हीं नारों और सदाओं में पाकिस्तान का परचम इज्जत व एहतराम के साथ उतारा जाता है कि यकदम खुदा के दुश्मन ने खुदा का नाम लेकर खुदा के बंदों को धमाके से उड़ा दिया। अली वकार हर सू इंसानी आजाद बिखरे पे नजर आते हैं, वहाँ मौजूद लोगों का लहू इस सब से हिलानी परचम पर भी पड़ता है जिसे अभी इज्जत व एहतराम के साथ उतारा गया था। वहाँ मौजूद लोगों का लहू दुश्मन को ललकार रहा है, वहाँ मौजूद लोगों का लहू यजीदियत को हुसैनियत का पैगाम सुना रहा है कि अली वकार 2 नवंबर का सूरज फिजा को सौगात बनाए खरूब हो जाते हैं। लेकिन जनाबे वाला ठीक अगले 24 घंटे बाद दुनिया ये मंजर भी देखती है कि जिस जगह की वो खून से रची बसी थी, उसी जगह पर वही शहरी पाकिस्तान जिंदाबाद और जीवे जीवे पाकिस्तान के नारे लगाते हुए ये नवीद देते इस वक्त हमारे सिर्फ एक ही पहचान थी और वो थी पाकिस्तान। कौम की मौजूदा सूरत-ए-हाल के बारे में खुलासा पेश किया जा सकता है। माइक्रोसॉफ्ट की दुनिया में कम उम्र में सर्टिफाइड प्रोफेशनल का आखिरी रिकॉर्ड बनाने वाली अल्फा करीम इसी धरती की बेटी है। फौज के मैदान का हीरो जहांगीर खान यहाँ का सबूत है। हमारे पास फौज की महारत का नजारा पूरी दुनिया ने 27 फरवरी 2019 को देखा कि जब दुश्मन को भी कहना पड़ा दैट इज फैंटास्टिक। मैं फिर से कहूंगी, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है जावी। घबराएंगे हम जिससे क्या हम चीने के सहारे निकलेंगे, घबराएंगे हम जिससे क्या हम चीने के सहारे निकलेंगे। डूबेगा अगर ये सूरज भी तो चांद सितारे निकलेंगे। अंदाज ज़माना कहता है फिर मौज हमारा बदलेगा, अंदाज ज़माना कहता है
گا شبنم سے شرارے نکلیں گے. ٹکڑا نہیں بلکہ جنت کا ایک ایسا نمونہ ہے جسے میرے پرکھوں نے لاکھوں قربانیاں دینے کے بعد میرے حوالے کیا ہے، اور مجھے کسی قربانی سے دریغ کیے بنا اسے اگلی نسلوں تک منتقل کرنا ہے. یہ وہ سرزمین ہے جس کی تلاش میں کئی ستارے ڈوب گئے. اس سرزمین کو مجھ تک پہنچانے کے لیے کئی قاصد راستوں کی دھول ہو گئے، کتنے دل ملول ہوئے. اس خطے کی حصول کے لیے ماؤں کی آنکھوں سے اشکوں کے سیلاب جاری ہوئے. سامعین محترم، ایک جوان اپنی ماں سے خواب میں اپنی شہادت سے پہلے اپنے اوپر ہونے والے مظالم کا ذکر کرتا ہے کہ جب ہوائیں چلتی تھی تو میرے برہنہ جسم پر لگے زخموں سے ٹکرا کر شعور کی دیواروں پر درج حاجتوں کی خراشوں کو تازہ کرتی تھی. تنگ و تاریک شب و روز تھے، تنہائی تھی، موسموں کی سختی تھی، لیکن تیری قسم ماں میں نا امید نہیں ہوا، کیونکہ ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. ماں، جب میرے جسم پر ذرا سی خراش آتی تھی تو تیری جان پر بن آتی تھی. اس جسم کو میلوں گھسیٹا گیا، الٹا لٹکا کر لاٹھیوں سے مارا گیا، میری لاش کی بے حرمتی کی گئی، مگر ماں میرے جسم سے جان نکلنے تک میرا حوصلہ پست نہیں ہوا، کیونکہ میں نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی تھی. صاحبان علم و دانش، یہ وطن ہے تو میری عیدیں ہیں، یہ وطن ہے تو میری خوشیاں ہیں، یہ وطن ہے تو سب نظارے ہیں. میری زندگی، میری بندگی، میری دلکشی، میری تازگی، میری روشنی، میری آگہی، میری شاعری، میری موسیقی، میری مصوری، سب کچھ ہے اگر یہ وطن ہے. بخت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، بخت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے. صاحبان علم و دانش، قائد اعظم کے سارے جذبوں کی تصویر یہ وطن ہے. حضرت علامہ اقبال کے خوابوں کی تعبیر یہ وطن ہے. کاتب تقدیر کی انمٹ سی تحریر یہ وطن ہے. میری سانس پاکستان ہے، میری آس پاکستان ہے، احساس پاکستان ہے. سچ شکر ہے میرے مولا کا، میرے پاس پاکستان ہے. صاحبان علم و دانش، اس انمول تحفے کے لیے رب ذوالجلال کا شکر ادا کرتے. آج ہمیں اس وطن کے دفاع کی خاطر قربانیاں دینے والوں کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے. ہمیں ان ماؤں کے بیٹوں کو خراج تحسین پیش کرنا ہے جنہوں نے اس دیش کے چپے چپے گوشے گوشے سے یہ عہد کیا تھا کہ خون دل دے کے نکھاریں گے رخے بر کے گلاب، خون دل دے کے نکھاریں گے رخے بر کے گلاب. ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. صاحبان علم و دانش، بسطرن جو ملال یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ وطن عزیز اس وقت اپنی تاریخ کے سب سے نازک ترین دور سے گزر رہا ہے. کچھ ہماری اپنی نادانیاں ہیں، کچھ دشمن کی ریشہ دوانیاں ہیں. ہر طرف بھوک افلاس کے ڈیرے ہیں، گمبھیر اندھیرے ہیں. صنعت و حرفت، معیشت، تجارت، ہر شعبہ خسارے میں ہے. بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہا ہے. سیاسی، لسانی، مذہبی اختلافات نے شدت پسندی کو فروغ دینا شروع کر دیا ہے. لیکن میرا عزیزو، ہمیں پھر سے ابھرنا ہے اپنی آن بان کی خاطر، اپنی پہچان کی خاطر، پیارے پاکستان کی خاطر. عزیزو، جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. جنگ تو خود ہی ایک بڑا مسئلہ ہے. تو لہٰذا اے شریف انسانوں، خون اپنا ہو یا پرایا ہو، نسل آدم کا خون ہے آخر. جنگ مشرق میں ہو کہ مغرب میں، امن عالم کا خون ہے آخر. ٹینک آگے بڑھے کہ پیچھے ہٹے، کوکھ دھرتی کی بانچ ہوتی ہے. فتح کا جشن ہو یا ہار کا سوگ، زندگی میتوں پہ روتی ہے. جنگ تو خود ایک بڑا مسئلہ ہے، جنگ کیا مسئلوں کا حل دے گی. اس لیے اے شریف انسانوں، جنگ ٹلتی رہے تو بہتر ہے. آپ اور ہم سبھی کے آنگن میں شمع جلتی رہے تو بہتر ہے. جنگ ٹلتی رہے تو بہتر ہے. جی ہاں، جنگ ٹلتی رہے تو بہتر ہے. یاد رکھیے، ہم کو یہ شعلے نہیں، چاہت کی شبنم چاہیے. ہم کو یہ خنجر نہیں، زخموں کا مرہم چاہیے. مستقل نفرت کے بدلے عشق پیہم چاہیے. گر سلامت یہ وطن ہے تو سلامت ہم بھی ہے. اور انشاءاللہ یہ وطن سلامت رہے گا تا قیامت رہے گا، کیونکہ ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ. جو سن کے بچوں کو توڑ دیتے ہیں، نہ دیکھنا میری اس وطن کو میری نگاہ سے، ورنہ زمانہ گواہ ہے ہم ایسی آنکھیں اکثر پھوڑ دیتے ہیں. پہلے ادب سے کہہ چکی ہوں السلام، اب اجازت چاہتی ہوں والسلام. آپ سب کے سماعتوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. الرحمن الرحیم. میں پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں، میں پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں. میں بسم اللہ سے اپنی تقریر کا آغاز کرتی ہوں. جناب علی وقار، میں جو
سٹے ہوئے ہیں محاذ پر مجھے ان سکون کی تلاش کر. جناب صدر، مہمان گرامی اور میرے مکتب ساتھیوں، السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع سخن پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے 6 ستمبر 1965. 6 ستمبر 1965 ایک ایسا دن ہے کہ اس روز جب دشمن نے ہمارے پاک سرزمین پر حملہ کی تو ہمارے پاک افواج نے ان کو ایک ایسی شکست دی جس کے مثال پورے دنیا میں نہیں ملتی. جناب علی وقار، ہے جرم اگر وطن کی مٹی سے محبت تو، ہے جرم اگر وطن کی مٹی سے محبت تو، یہ جرم سدا میرے حسابوں پر رہنے کی. جناب علی وقار اس موقع پر اس وقت کے جناب صدر محمد ایوب خان کے گرجدار آواز ریڈیو پاکستان پر گونجنے لگے اور انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا، مجاہدوں آگے بڑھو، دشمن کی توپوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاموش کر دو. ملک کے کونے کونے میں ترانے گونجنے لگے. اس کے بعد سب فوج اپنے مدد آپ کے تحت دشمن کی مقابلے کے لیے تیار ہو گیا. گر اپنا کسی کو جلانے نہ دینا، گر اپنا کسی کو جلانے نہ دینا، وطن پر کبھی آنچ آنے نہ دینا. جناب علی وقار ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک کیگر نے شیر کے پنجرے میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تھی. جناب علی وقار کسی طرح دشمن نے ہمارے پاس سرزمین پر حملہ کی، لیکن وہ اس کام میں ناکام ہو گئے. مٹا دیں گے دشمن تیری نام و نشان کو، مٹا دیں گے دشمن تیری نام و نشان کو، اگر تو نے میری آنکھ سے دیکھا پاکستان کو. آخر میں اپنی تقریر کے اختتامی شعر سے کرنا چاہتی ہوں. جہاں کے لیے اٹھے تو کفر کو مٹا دیا، جہاں کے لیے اٹھے تو کفر کو مٹا دیا، غروب سرا ہندوؤں کو خاک میں ملا دیا. والسلام. تو لہو کھول اٹھا، تیرے بیٹے تیرے جانباز چلے آتے ہیں. تیری بنیاد میں ہے لاکھوں شہیدوں کا لہو، ہم تمہیں گنج دو عالم سے گراں پاتے ہیں. جناب والا، یہ عظیم دن ہمیں شہیدوں کی قربانیوں، غازیوں کی جرت اور اپنے اجداد کی وفاؤں کی یاد دلاتا ہے. اس مٹی کا ایک ایک ذرہ ان شہیدوں کا مفروض ہے جس کی آزاد فضاؤں میں ہم سانس لے رہے ہیں. میں اپنی تقریر کا اختتام اس دعا سے کرنا چاہتی ہوں. خدا کرے کہ میرے عرض پاک پر اترے، خدا کرے کہ میرے عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں، یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال. شکریہ.